आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियो से इस्तिफ़ादा कर रहे होंगे। नाज़रीन, किताब बिहारुल अनवार जिल्द 7 के बाब मारिफतुल नूरानिया में और उसके अलावा मुतअद्दिद किताबों में हज़रत जाबिर जोफ़ी से मरवी है कि मैंने एक दिन इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के सामने उमवी मजालिम का शिकवा किया कि अब आपके दोस्तों की ज़िंदगी मौत से भी बदतर है। हज़रत अली पर सब्बो शतम किया जा रहा है, दुख्तर रसूल के ख़िलाफ़ हर्जा सराई हो रही है, जवानाने जन्नत के सरदारों की किरदार कुशी और आए दिन आपके मुहिब्बीन को जिंदान में डालना और कत्ल करना मामूल बन चुका है। हद ये है कि आपके मुहिब्बीन को मस्जिद नबवी में बुलाया जाता है और जब वो जमा हो जाएं तो हज़रत अली पर सब्बो शतम शुरू कर दिया जाता है। अगर कोई सिर्फ इतना कह दे कि अली बिरादर रसूल थे तो उसकी शामत आ जाती है, उसे बूतुराबी कहकर मारा जाता है और जब लोग मार मार कर थक जाते हैं तो उसे गवर्नर के पास ले जाते हैं। वो पहले जिस्मानी अजियत देता है, फिर जिंदान में डाल देता है और चंद दिन के बाद उस बेचारे को कत्ल कर दिया जाता है। ये सुनकर इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम की आंखों में आंसू आ गए और दस्ते दुआ बुलंद करके अर्ज किया, बारे इलाहा, तू भी कितना हलीम है, तू मालिक है, तू जैसे चाहे तुझे कौन रोकने वाला है। फिर आपने इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम से मुखातिब होकर फरमाया कि बेटा, कल सुबह मस्जिद नबवी में तबर्रुकात अंबिया में से सिर्फ एक धागा ले जाना और उसे इंतहाई मामूली सी हरकत देना। ख्याल रखना कि कहीं उस धागे को झटका न लगे, वरना कुर्राए अर्ज तबाह हो जाएगा। जाबिर कहते हैं, ये सुनकर मैं हैरान हुआ कि ये अजीब मसाला है कि धागे को बड़ी मामूली सी हरकत देना, ज्यादा झटका लगने से कुर्राए अर्ज तबाह हो जाएगा। बहरहाल मैं खामोश होकर उठा और दूसरे दिन सुबह सवेरे फिर आ गया। इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जाबिर, ये तेरे आने का वक्त तो नहीं है, इस वक्त कैसे आए हो? मैंने अर्ज किया कि मैं उस धागे का कमाल देखने आया हूँ। इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जाबिर, अगर हमारे अगियार के सुल्बों में हमारे मुहिब और हमारे मुहिब्बों के सुल्बों में गैर न होते तो मैं इस कुर्राए अर्ज को ज़ेरे आब कर देता, लेकिन हम अल्लाह के वो मोहतरम बंदे हैं जो कौले खुदा पर सबकत नहीं करते, उसी के हर हुक्म की तामील करते हैं। जाबिर कहते हैं, मैंने पूछा, अब आप क्या करने चले हैं? आपने फरमाया, कुछ नहीं, बस जरा उनको अजाब खुदा से डराऊंगा। मैंने कहा, मस्जिद नबवी में वो हजारों की तादाद में मौजूद है, आप उन्हें कैसे डराएंगे? आपने फरमाया, मस्जिद नबवी चलो और वहीं देख लेना। फिर आप मस्जिद नबवी में तशरीफ लाए और वहां 2 रकत नमाज पढ़ी, फिर अपना रुखसार ज़मीन पर रखा और इंतहाई मुख्तसर सी दुआ पढ़ी, फिर खड़े हो गए और आस्तीन से एक बारीक सा धागा निकाला। उससे कस्तूरी की खुशबू आ रही थी। उसका एक सिरा मुझे दिया और फरमाया कि ख्याल रखना कहीं हिल ना जाए, अगर ये ज़्यादा हिल गया तो रूए ज़मीन धंस जाएगा। मैं उसका एक सिरा लेकर इंतहाई एहतियात से चलने लगा। चंद कदम के बाद फरमाया, अब रुक जाओ। मैं रुका तो आपने इतनी आहिस्तगी से उस धागे को हिलाया कि मुझे एहसास तक न हुआ। फिर फरमाया, अब मुझे दे दो। मैंने वो धागा उन्हें दे दिया और अर्ज किया कि इससे क्या हुआ है? आपने फरमाया, ये मस्जिद में मत पूछो, जरा बाहर निकलकर लोगों से पूछो कि क्या हुआ है। मैं बाहर निकला तो हर तरफ चीखो पुकार और दुहाई थी। मकान गिर रहे थे, दीवारें हिल रही थीं, जलजला बरपा था। मकानों के गिरने से गर्दो गुबार और धमाके सुनने में आ रहे थे। लोग गली कूचों से दौड़े चले आ रहे थे। हर शख्स कह रहा था, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, उठो कयामत आ गई है। तमाम लोगों का रुख मस्जिद की तरफ था और एक दूसरे से कह रहे थे कि भला अजाब कैसे ना आए, हमने खुदा की नाफरमानी की हद कर दी है। मिंबर रसूल पर वसी रसूल को सब्बो शतम किया जाता है और हम खामोशी से सुनते हैं। फिस्को फुजूर की इंतहा हो गई है और हम खुशी से बगलें बजाते हैं।
خالق کا حق ہے کہ وہ جتنا چاہے ہمیں عذاب دے۔ لوگ مسجد میں آئے تو امام محمد باقر علیہ السلام موجود تھے۔ لوگ کہنے لگے، اے فرزند رسول، مدینہ تباہ ہو گیا ہے۔ آپ نے فرمایا، توبہ و استغفار کرو، اللہ سے گناہوں کی معافی مانگو، ظلم و جور ختم کر دو۔ پھر آپ نے مجھ سے فرمایا کہ بتا اب کیا حال ہے؟ میں نے عرض کیا کہ مت پوچھیں کہ کیا حال ہے، مجھے تو ترس آ رہا ہے۔ آپ نے فرمایا، ہاں تیرے دل میں ابھی تک کچھ باقی ہے جس کی وجہ سے تجھے دشمنان آل محمد پر ترس آ رہا ہے۔ بھلا یہ لوگ قابل ترس ہیں جو اس جرم میں ہمارے محبوں کا خون مباح سمجھتے ہیں کہ انہیں ہم سے محبت ہے۔ یہی لوگ حکومت کو جا کر بتاتے ہیں کہ ہمارے پڑوس میں رہنے والا محب آل محمد ہے، یا اس نے فلاں جگہ پر کسی ایک محب آل محمد کو دیکھا ہے۔ پھر اپنی اس اطلاع سے حکمران وقت سے تقرب حاصل کرتے ہیں اور انعام و اکرام لیتے ہیں۔ بخدا اگر میرے آقا امام سجاد علیہ السلام نے مجھے نہ فرمایا ہوتا تو میں ذرا سی زیادہ جنبش دیتا، پھر تو دیکھتا کہ کیا ہوتا ہے۔ پھر امام محمد باقر علیہ السلام منار اذان پر چڑھ گئے، اس طرح کہ انہیں کوئی نہیں دیکھ پا رہا تھا اور وہ سب کو دیکھ رہے تھے۔ آپ نے بڑی ہیبت ناک آواز سے فرمایا، اے گمراہو، اے آیات حق کی تکذیب کرنے والو۔ لوگوں کو ایسے معلوم ہوا کہ جیسے یہ آواز آسمان سے آ رہی ہے۔ الامان الامان کہہ کر وہ سجدے میں گر گئے۔ پھر آپ نے ہاتھ سے اشارہ کیا تو زمین میں زلزلہ شروع ہو گیا۔ آپ نے سورہ ہود کی آیت نمبر 82 تلاوت فرمائی، بولو یہ جب ہمارے فیصلے کا وقت آن پہنچا تو ہم نے اس بستی کو تلپٹ کر دیا اور اس پر پکی ہوئی مٹی کے تابڑ توڑ پتھر برسائے، جن میں سے ہر پتھر تیرے رب کے یہاں نشان زدہ تھا، اور ظالموں سے یہ سزا کچھ دور نہیں ہے۔ اس آیت کو پڑھنے کے بعد زلزلے کے جھٹکوں میں اضافہ ہو گیا۔ عورتیں بچوں کو انگلی سے لگا کر اور بغل میں اٹھا کر باہر نکلیں۔ نہ کسی کو چادر کا ہوش تھا، نہ پردے کا خیال۔ آپ نے اس دھاگے کو سمیٹا اور مٹھی میں بند کر لیا۔ زلزلہ رک گیا۔ آپ منار اذان سے اترے اور میرا ہاتھ پکڑ کر بیرون مسجد آئے۔ لوگ کھڑے مختلف باتیں کر رہے تھے۔ کوئی کہہ رہا تھا آسمانی آواز میں بڑی ہیبت تھی، کوئی کہہ رہا تھا کہ یہ زلزلہ اس آواز کے بعد آیا تھا۔ جابر کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا، یہ دھاگا کیا ہے؟ آپ نے فرمایا، یہ آل موسیٰ و ہارون کے تبرکات میں سے ہے جو اللہ نے ہمارے جد امجد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عنایت فرمایا تھا۔ ان کے بعد یکے بعد دیگرے ہم میں سے ہر حجت خدا کے پاس رہتا ہے۔ جابر، بارگاہ خالق میں ہمارا ایک مقام ہے، اگر ہم نہ ہوتے تو ارض و سماء، جنت و جہنم، شمس و قمر، خشک و تر، بحر و ماہ، سہل و جبل، رطب و یابس، تلخ و شیریں، پانی و انگوری اور حجر و شجر میں سے کسی بھی چیز کو خدا خلق نہ کرتا۔ اللہ نے اپنے نور ذات سے ہمیں خلق کیا ہے، کسی بشر کو ہم پر قیاس نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ نے تمہیں ہماری وجہ سے وجود دیا ہے، ہماری بدولت ہدایت دی ہے، ہم نے تمہیں ذات توحید سے آشنا کیا۔ ہمارے احکام کی اطاعت کرو اور ہمارے منع کرنے پر رک جاؤ۔ ہماری کوئی بات بھی سنو، اس کو رد نہ کرو۔ جو کچھ تمہیں ہمارے متعلق سنایا جاتا ہے ہم اس سے اعلیٰ و ارفع، اجل و اکرم ہیں۔ ہمارے جن کمالات کو سمجھ لو انہیں مان لو، اور جن کو نہ سمجھ سکو ان کا معاملہ ہماری طرف کر دو۔ جابر کہتے ہیں میں نے دیکھا کہ امیر مدینہ لوگوں کی وافر تعداد کے ساتھ امام سجاد کی طرف آ رہا تھا اور لوگوں سے کہہ رہا تھا کہ فرزند رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی منت و سماجت کریں کہ وہ دعا کریں تاکہ یہ مصیبت دور ہو جائے۔ جب امیر مدینہ نے امام باقر علیہ السلام کو دیکھا تو نہایت عاجزی سے عرض کیا کہ اے فرزند رسول، آپ کی نانا کی امت ہے اور آپ کے نانا کا شہر ہے، ترس فرمائیں، اپنے بابا جان سے ہماری درخواست کریں کہ مسجد نبوی میں چل کر دعا فرمائیں تاکہ یہ مصیبت ٹل جائے۔ امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا، بارگاہ خالق میں اپنے ظالمانہ اعمال سے توبہ کرو، اپنی تسکین نفس کے لیے بندگان خدا کا خون نہ بہاؤ، فسق و فجور چھوڑ دو،
खुदाबंद आलम ये मुसीबत टाल देगा। जाबिर कहते हैं कि फिर जब हम इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के खिदमत में आए तो आपने पूछा, जाबिर लोगों का क्या हाल है? मैंने अर्ज किया कि लोगों का हाल दिन चढ़े पता चलेगा। इस वक्त तो हर तरफ दुहाई मची हुई है, हर घर से गिरिया और बुका की आवाज़ बुलंद है। अमीर मदीना आपसे दरख्वास्त करने आ रहा था कि मस्जिद नबवी में चलकर दुआ करें ताकि ये मुसीबत टल जाए। इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जाबिर जिन आयात खुदा का कुरान में तज़किरा है वो आयात हम हैं और हमारी विलायत आयात इलाही से है। मैंने अर्ज़ किया कि हम्द खुदा है कि उसने मुझे आपकी मारिफत की तौफीक बख्शी कि मैं आपसे मोहब्बत और आपके दुश्मनों से नफ़रत करता हूँ। जी तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। हमें उम्मीद है ये आपको पसंद आई होगी। हमारी आपसे दरख्वास्त है कि आप अपना और अपने मुतअल्लिकीन का बेहद ख्याल रखें और खल्क़े खुदा में आसानियाँ तक़सीम करते रहें। खुदा आपका हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम।